अस्सलाम वालेकुम नादरीन। आज 12 अप्रैल 2026 है और दिन है इतवार का। अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात बदस्तूर जारी हैं। दो अदवार बराह रास्त मुज़ाकरात के हो चुके हैं और अब तक तकरीबन 14 घंटे जो है ये मुज़ाकराती अमल तवील था दोनों अदवार का। लेकिन इंटरेस्टिंगली इस हवाले से कोई भी बड़ी खबर बाहर नहीं आने दी जा रही। एक बात याद रखें कि मुज़ाकरात इस्लामाबाद में हो रहे हैं, लेकिन ख़बरों के लिए जो रिलाई किया गया है वो इंटरनेशनल मीडिया को ज़्यादा रसाई दी गई है और पाकिस्तानी मीडिया और पाकिस्तानी सहाफ़ियों को ज़्यादा रसाई नहीं दी गई। मेरे प्यारे दोस्त हैं सदीक जान साहब, उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी सहाफ़ियों ने सिर्फ 3 ख़बरें जो हैं वो अब तक ब्रेक की हैं कि ये जो कन्वेंशन सेंटर है जहाँ पे मीडिया सेंटर कायम किया गया है उसमें वाईफाई बड़ा ज़बरदस्त काम कर रहा है। दूसरी खबर जो ब्रेक की है वो ये कि खाने पीने का इंतज़ाम बड़ा ज़बरदस्त है और तीसरा ये कि वाशरूम बहुत साफ़ हैं। ये पाकिस्तानी जो है सहाफ़ियों ने वहाँ पे ख़बर ब्रेक की है और ये मेरे दोस्त ने कहा है। और अब तक कोई बड़ी ख़बर पाकिस्तानी सहाफ़ियों की जानिब से सामने आ नहीं रही। हम उस पर बात नहीं करते, बल्कि बात ये करनी है कि ईरान ने, देखिए मुज़ाकराती अमल ये बड़ा हसास मामला है और आज भी मोस्ट एक्सपेक्टेडली इतवार के दिन भी ये ख़बरें आ रही हैं कि ये मुज़ाकरात जारी रहेंगे और ये भी साथ ख़बरें आ रही हैं कि शायद मज़ीद अहम शख्सियात भी जो है मज़ीद बाहर से कुछ और आ जाएं और इस मुज़ाकराती अमल में शरीक हो जाएं। तो ज़ाहिर है इस्लामाबाद और पाकिस्तान डेफिनेटली मरकज़ निगाह है। लेकिन इस वीडियो में मैंने आपको बताना है कुछ चीज़ें कि जिसमें ईरान ने अमेरिका के साथ ये क्या कर दिया है। ईरान ने अमेरिका का गरूर कैसे खाक में मिलाया है, ये 6 से 7 8 10 पॉइंट मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद आपने कमेंट करना है कि वाक़तन क्या मैं ये बात दुरुस्त कर रहा हूं या गलत कर रहा हूं। मुज़ाकरात के टेबल पे भी जो आलमी माहिरीन हैं, जो स्ट्रेटेजिक उमूर के माहिर हैं, जो दिफाई एक्सपर्ट हैं, वो ये कह रहे हैं कि ईरान की पोजीशन मजबूत है क्योंकि ईरान अमेरिका को और इसराइल को घुटनों पे ले आया है। वैसे ही तो आपके साथ अगर आप कमज़ोर हो तो आपके साथ कोई मुज़ाकरात करने के लिए बैठ सकता है, सवाल ही पैदा नहीं होता। और अमेरिका की तारीख देख लें, वो तो रोंद कर रख देता है, वो तो तहजीब मिटाने की धमकियाँ दे रहा था। लेकिन मुज़ाकरात की टेबल पे आके बैठना, इस्लामाबाद अमेरिका का बराह रास्त आना 1979 के बाद ये पहली बार हो रहा है कि अमेरिका बराह रास्त ईरान के साथ मुज़ाकरात कर रहा है। बराह रास्त तो वैसे तो नहीं कर रहा ना, कोई उसके दिल में रहम का जज्बा जाग गया है क्या? नहीं, ऐसा नहीं हुआ। अब 7 8 10 पॉइंट मैं आपको बता देता हूँ। पहल अमेरिका ने जब ये जंग शुरू की तो कहा कि मैंने रिजीम चेंज करनी है। रिजीम वो चेंज नहीं करा सके ना। एक नाकामी, एक गुरूर उनका ये खाक में मिला दिया। दूसरा उन्होंने कहा कि अब नए हरमुज़ पे हमारा कंट्रोल होगा। वो अभी भी ईरान के कंट्रोल और निगरानी में है। जितने जहाज़ ईरान चाहे वो गुजरने देता है, जितने चाहे वो गुजरने नहीं देता। तीसरा, 450 किलोग्राम यूरेनियम ईरान से ले जाना, ये भी अमेरिका का प्लान था। 1 किलोग्राम भी आज तक नहीं ले जा सका है। चौथा, उनके एटमी प्रोग्राम का खात्मा, वो भी नहीं कर सका है। पांचवा, वो वहाँ पे खलीजी ममालिक में जो अमेरिका के अड्डे थे, उन ममालिक को ये तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दिलाया था अमेरिका ने कि मैं जब तक मौजूद हूँ ना, आपकी तरफ एक परिंदा भी नहीं आ सकता, मिज़ाइल तो छोड़ दे। तो वहाँ पे अड्डे मौजूद होने के बावजूद खलीजी ममालिक ने अब ख़ुद को जो है अदम एहसास में मुब्तला हो गए हैं कि ये तो अमेरिका तो वैसे ही बढ़ के मार रहा था भाई, ये तो इसका वजूद हमारे मुल्क में ख़तरे का बायस है हमारे लिए। हम तो समझ रहे थे कि ये हमारी प्रोटेक्शन करेगा, ये हमारी हिफाजत करेगा, बल्कि इसकी मौजूदगी हमारे गले पड़ जाएगी। तो ये 5वां पॉइंट तो ये है। छठा ये कि अली सुप्रीम लीडर जो अली ख़ामनाई थे कि वो बड़े सख्त गिर थे, वो बहुत सख्त गिर थे, इसलिए हमने उनको रास्ते से हटा दिया। ईरान ने मुज्तबा ख़ामनाई उनसे भी सख्त गिर लीडर को जो है सुप्रीम लीडर लगा दिया है। हासिल क्या किया है आपने, ये तो बताए ना। 7वां जून में हमें अमेरिका ने ये बताया था, डोनाल्ड ट्रंप ने, कि उन्होंने एटमी हथियारों पे हमला कर दिया और ईरान की एटमी सलाहियत ख़त्म कर दी है। अब डोनाल्ड ट्रंप का कल का बयान है कि ईरान दोबारा एटमी सलाहियत हासिल कर रहा है। तो आपने तो कहा था कि ख़त्म कर दी है उनकी ये सलाहियत।
اب آپ کیسے یہ کہہ رہے ہیں؟ 8واں، 1 کروڑ امریکی جنگ کے خلاف نکلے ہیں، جو کہ اچھی بات ہے، ہم نے ان کو اپریشیٹ کیا ہے۔ دوسری طرف 1 کروڑ 40 لاکھ ایرانی، 1 کروڑ 40 لاکھ ایرانی ان دنوں نکلے جنگ کے دنوں میں، اور کیا پتہ ہے؟ اپنی فوج میں رجسٹریشن کے لیے نکلے کہ ہم نے اپنے فوج میں رجسٹریشن کرانی ہے۔ ہم سن رہے ہیں کہ ایران امریکہ کی زمینی فوج آ رہی ہے، ہمیں لڑائیں ان کے ساتھ، تھوڑی بہت ہمیں ٹریننگ دیں، ظاہر ہے کہ کس طرح پروٹیکٹ کرنا ہے، کیا کرنا ہے، تو اس کے بعد ہم لڑیں گے ان کے ساتھ، اپنی فوج کے ساتھ، ان کی زمینی فوج کو کا قبرستان بنا دیں گے ایران کو۔ تو یہ 1 کروڑ 40 لاکھ ایرانی اب تک نکلے ہیں رضاکار فوج میں بھرتی ہونے کے لیے۔ یہ نہیں ہے کہ وہ جنگ کے خواہش مند تھے، لیکن ظاہر ہے حملہ تو ان کے اوپر کیا گیا تھا نا، انہوں نے تو نہیں کیا تھا، تو انہوں نے پروٹیکٹ تو کرنا تھا۔ تو یہ 8 پوائنٹ تو میں نے آپ کو بتا دیے۔ 9واں پوائنٹ، خود 80 پارلیمنٹیرینز جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف کھڑے ہو گئے کہ ہم آپ کی امپیچمنٹ کریں گے، امپیچمنٹ۔ اور اب جو مڈ ٹرم الیکشن ہو رہے ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں ان کے سروے کہ ڈونلڈ ٹرمپ ہار جائیں گے، کیونکہ وہاں پہ گیس کی قیمت بڑھ گئی ہے، مہنگائی بڑھا دی گئی ہے امریکہ میں، اور یہ ڈونلڈ ٹرمپ کے اقدامات کی وجہ سے ہوا ہے۔ خود ڈونلڈ ٹرمپ پہ کتنی بڑی تنقید، استعفے تک وہاں سے آئے، اور میں نے آپ سے کہا نا کہ امپیچمنٹ تک کی ان کی ہو سکتی ہے، تو یہ 10-11 وجوہات ہیں۔ اب آپ بتائیں، اندرونی طور پہ بھی ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے جو نا وہ امریکہ کے اندر مسائل پیدا ہو گئے، کروڑوں لوگ سڑکوں پہ نکلے، امپیچمنٹ کی بات ہوئی، 80 پارلیمنٹیرین مخالف ہوئے، استعفے آئے، مہنگائی بڑھ گئی، اور اس کے علاوہ مشرق وسطیٰ کے ممالک میں بھی امریکہ کے خلاف اب رائے عامہ بن رہی ہے کہ یہ اگر ہمارے ملک کے اندر موجود ہوگا تو یہ تو ہمارے لیے سیکیورٹی تھریٹ ہیں، یہ تو ہمیں بتاتے رہے ہیں کہ اب یہاں پہ پرندہ نہیں آئے گا۔ لیکن ایک بات یاد رکھیں، یہ 11-12 پوائنٹس ہو جائیں گے کہ کوئی بھی جو ان کا ایئر بیس ہے، 800 کے قریب ایئر بیسز ہیں دنیا کے مختلف ممالک میں، خلیجی ممالک میں کوئی بھی امریکہ کا ایئر بیس جو ہے اب پراپرلی فنکشنل حالت میں موجود نہیں ہے۔ یہ حالت کر دی ہے ایران نے ان کی یہ حالت بنا دی ہے۔ تو یہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ ایران نے بجا طور پہ ہر کوئی فخر کر سکتا ہے کہ دیکھیے ایران نے کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلائے کہ میری مدد کرو، جیسے کہ نیٹو ممالک کی منتیں کرتے رہے ڈونلڈ ٹرمپ کہ آ جاؤ میری مدد کرنے کے لیے، یہ بزدل ہیں، یہ فلاں ہے، یہ ناکارہ ہے، میں اس کو ختم کر دوں گا، میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا۔ ٹھیک ہے، ایران نے کہا ہے کسی کو؟ مجھے بتائیں آن ریکارڈ کوئی اسٹیٹمنٹ ہے کہ ایران نے کسی کو پکارا ہو کہ آپ آ جائیں، میری مدد کے لیے کیوں نہیں آ رہے، مجھے آپ نے اکیلا چھوڑ دیا، آپ کمزور ہیں، آپ بزدل ہیں، بلکہ خود ثابت قدمی کے ساتھ وہ مقابلہ کرتے رہے ہیں۔ تو یہ ایران کی اچیومنٹس تھی، بلا شبہ ایران نے یہ ثابت کیا ہے۔ دیکھیے انتہائی تدبر کے ساتھ، کوئی جذباتی انداز سے نہیں، بہترین مؤثر حکمت عملی کے ساتھ ایک ایسا ملک جو گزشتہ 35-40 سالوں سے پابندیوں کا شکار ہو، انہوں نے اتنے بہترین طریقے سے، خوبصورت طریقے سے، منظم حکمت عملی کے ذریعے دھول چٹا دی ہے، اور جو سپر پاور کا ایک امیج تھا امریکہ کا، اب بہت کمزور ہو گیا، یقین مانیں۔ اب ان کی بڑکیں جو ہیں، اگر کوئی اور ان سے ڈرتا ہے تو ان کی ویسے ہی کام پہ ٹانگ جاتی ہوگی، لیکن میرے خیال میں ایران نے یہ ثابت کر دیا کہ اتنا بڑا جو دیو آپ نے امریکہ کو بنایا تھا، ہم نے آپ کے سامنے ثابت کر کے دکھا دیا ہے کہ کس طرح جو ہے یہ ویسے ہی بڑکیں ہیں، اگر آپ اپنے اندر کچھ جرت، ہمت، مؤثر حکمت عملی، ٹیکنالوجی اور بہترین حکمت عملی کے ساتھ آپ چلتے ہیں۔ تو یہ کچھ ڈیولپمنٹس تھی، باقی جو خبریں ادھر ادھر کی دے رہے ہیں یہ اپنی طرف سے دے رہے ہیں۔ میں نے جو معلومات کنفرم کی ہے کہ بالکل کوئی بھی معلومات لیک نہیں ہونے دی جا رہی، اور اس کا مطلب یہ ہوا کہ مذاکراتی عمل میں انشاءاللہ مثبت پیش رفت ہوگی اور کئی ادوار ہوں گے۔ اس میں بڑے بڑے مسائل بھی تو ہیں نا، یہ جو نیوکلیئر اس کے حوالے سے، یورینیم کے حوالے سے بنیادی طور پہ کچھ چیزوں پہ اتفاق ہو جائے گا، اور جو بڑی چیزیں ہیں اس کے لیے کوئی اگلا راؤنڈ جو ہے مذاکرات کا رکھا جائے گا۔ ڈیفینیٹلی یہی نظر آ رہا ہے، اور اللہ کرے کہ ایسا ہی ہو، اور پاکستان کے کردار کو بھی پوری دنیا نے سراہا ہے، ہم بھی سراہتے ہیں۔ بہت شکریہ۔